₹1 करोड़ की एक फैक्ट्री थी, ₹1 करोड़ की एक फैक्ट्री थी। अभी नाम लूँगा तो उनकी दूसरी बात, उन्होंने उसको ऐसा डेवलपमेंट किया कि 15 करोड़ आने लगे उसके। 1 करोड़ अच्छे कि 15 करोड़ अच्छे, 15 करोड़। थोड़ा गौर से सुनना। 1 करोड़ की फैक्ट्री जब मुनाफा 1 महीने में आ रहा था, उसको डेवलपमेंट किया तो 15 करोड़ आने लगे। फिर लोगों ने खुश हुए तो इतने बड़ा काम किया, 15 करोड़ आ रहे हैं, 15 करोड़ आ रहे हैं। भाई वो 1 करोड़ की जो फैक्ट्री चलती थी उसमें 1000 घर चलते थे। कितने घर चलते थे? 1000 घर। हाँ, जो 15 करोड़ को जो दिया गया है उसमें सिर्फ एक ही घर चलता है। ये सब इतना ही सब मकसद है। एशियन टाइम्स में आप सबका फिर से स्वागत है। मैं इब्राहिम आपके साथ। इस वक्त इस्लामी बैतुल माल शिवाजी नगर में हम मौजूद हैं, जहां कल एक बहुत बड़े पैमाने पर एक प्रोटेस्ट होने वाला था। जहां दोस्तों एक बहुत बड़े पैमाने पर प्रोटेस्ट करने का वजह यह थी कि इस्लामिक बैतुल माल का एक हिस्सा जो है रेंट पे दे दिया गया है। अब शॉक, क्योंकि इस्लामिक बैतुल माल जो वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी है इसको रेंट पे दे दिया गया, मतलब ये क्या हिसाब से जो है इसका फैसला लिया गया था। तो लोग जो है परेशान हो गए, खलबली मच चुकी कि इस तरह से जो है वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को इस्लामिक बैतुल माल का एक हिस्सा यानी कि छोटा शादी महल जो है वो रेंट पे दे दिया जा रहा है डेवलपमेंट के नाम पर। अब सोचने वाली बात है कि जो इस्लामिक बैतुल माल चला रहे हैं, जनाब अयाज हो या उनकी टीम हो, क्या वो लोग नाकामयाब रहे चलाने में? क्या उन लोगों ने उस तरह से नहीं डेवलपमेंट किया था जिस तरह से करना चाहिए? और जब बात डेवलपमेंट की आती है तो ये ऐसा कौन सा डेवलपमेंट हो रहा है छोटे से एक हिस्से में कि जो इसको जो है रेंट पे दे दिया जा रहा है। तो इस मामले पर जो है बहुत से लोगों ने नाराज़गी जताई और कल एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट यानी कि एहतिजाज करने वाले थे, लेकिन अचानक से आज एक कॉल आता है, कहा जाता है कि प्रोटेस्ट को जो है कैंसिल कर दिया है। अब हम जो है इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं, हमने जानने की कोशिश की कि क्या वजह से प्रोटेस्ट को कैंसिल किया गया। बैतुल माल की ऑफिस में मौजूद है, आइए हमारे साथ यहाँ के सदर मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और देखते हैं इनका क्या कहना है। हमारे पर जो है एक प्रोटेस्ट होने वाला था, लेकिन अभी जो है हमें खबर आई कि प्रोटेस्ट कैंसिल कर दिया गया है। क्या वजह क्या है सर? इतना बड़ा पैमाने पर आप जो है प्रोटेस्ट करने वाले थे, बहुत से लोग जुड़ने वाले थे, अचानक से कैंसिल कर देना, ये किस बात पर जो है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोटेस्ट कैंसिल हुआ है। इसकी वजह सिर्फ एक ही है, हम लोग कल मिनिस्टर ज़मीर भाई साहब के पास गए थे, उनसे बातचीत हुई। बातचीत होने के बाद वो उसके उनको मालूमात नहीं थी, तो हमने मालूमात कराई कि इस तरीके का हादसा हो गया ऐसा करके। तो उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह ठीक है, इसके बारे में तहकीकात करता हूँ, बल्कि अपने चेयरमैन अनवर साहब को और CEO साहब को और वक्फ ऑफिसर साहब को, खलील बादशाह को, उन्होंने यहाँ पे आके चेक करने के लिए कहा। तो वो लोग अल्हम्दुलिल्लाह कल सुबह 8 बजे से 9 बजे तक आ गए थे। सब आगे सब सारी चीज़ें देखी उन्होंने। देखने के बाद थोड़े से सवाल किए हमसे, उसका जवाब मिला उनको। तो फिर उन्होंने कहा कि ठीक है चलो 4 दिन तक के लिए हम 4 दिन तक कल हम साहब को सुनाएंगे, मिनिस्टर साहब को सुनाएंगे। तो उसके बाद में फिर हम 4 दिन में आपको इसका रिजल्ट देंगे करके हमें बताया गया था। तो इसकी वजह से हमने प्रोटेस्ट को अपने कमरे मतलब जो भी जमे हुए थे उन लोगों से बात करके इसको ख़त्म किया है। इंशाल्लाह अभी 4 दिन में इसका रिज़ल्ट आएगा, अल्लाह से उम्मीद है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चेयरमैन साहब ने भी अच्छे से तहक़ीक़ात की है, CEO साहब ने भी की है। इंशाल्लाह ज़मीर साहब को जो मिनिस्टर हैं हमारे, उनको समझाएंगे, अगरचे वो बेहतर समझने वाले हैं इंशाल्लाह, तो उनका जो फैसला होगा वही होगा। अपन इसके आगे तो कुछ नहीं कर सकते। सर एक बात बताइए, ये जो फैसला लिया गया है कि पोर्शन जो है दे दिया जाएगा, उसको जो है रेंट में दिया जाएगा, ये किस वजह से हुआ? क्या आप इस इदारे को संभालने में नाकामयाब रहे या आपकी कुछ गलतियां थे जिसकी वजह से जो है इस तरह का फैसला लिया गया? जी अल्हम्दुलिल्लाह गलती तो कुछ भी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको अभी दिखाया, मेरे यहाँ पे इदारे में 18 महीने लगे हैं, सिर्फ 18 महीने। 18 महीने से पहले 7 साल तक जो जिन्होंने भी कमेटी चलाई, उस वक्त जो हालात थे 18 महीनों में मैंने उसको क्लियर किया है। अल्हम्दुलिल्लाह चैलेंज से कहता हूँ, ये आपने देखा है सब कुछ, अनवर साहब को भी पता है। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं, कभी भी मुझे उन्होंने डिस्टर्ब नहीं किया इस काम की वजह से। शाफी सादी ने उनको भी पता है, उन्होंने भी कभी मुझे डिस्टर्ब नहीं किया अल्लाह के फजल करम से। और यहाँ के एरिया वालों को भी पता है यहाँ पे क्या काम हुआ करके, कभी किसी ने डिस्टर्ब नहीं किया अल्लाह के फजल करम से। ये प्रॉब्लम सिर्फ एक ही आया है, जो तनवीर को रेंट पे दे दिया गया है। हमने वही बात पर परेशान कर रही थी, जब हमने ज़मीर साहब ने
منسٹر صاحب نے جب ہمیں سمجھایا کہ بھائی میں اس ادارے کو ڈیولپمنٹ کر رہا ہوں، اگرچہ ہمیں بول دیا ہوتا کہ اس کو اس طریقے سے ڈیولپمنٹ کرو تو الحمدللہ کوئی 50,000 دے کے کر رہا ہے، ہم 50,000 لیے بغیر کر دیتے تھے. ایک بات بتاؤ، 50,000 دے کر لینا، ڈیولپمنٹ کرنا اور آپ کا ڈیولپمنٹ کرنا، سر لوگوں کو بتائیے کہ کیا فائدہ ہے، کیا نقصان ہے؟ بہت کیا بتاؤں میں. ایکچولی کیا ہے، ہم لوگ الحمدللہ ایک بہت اچھے امام، بہت سارے امام ہیں، اس میں تھوڑے بہت ہوتے نا جو پسندیدہ ہوتے ہیں. ایک بڑی مسجد کے نام نہیں لینا چاہتا ابھی، سب امام سب اللہ کے فضل اچھے ہیں. ان سے ہم نے بیت المال کے بارے میں سنا تھا، بیانوں میں، جمعہ کے بیانوں میں، خطبوں میں ہم نے سنا تھا کہ بیت المال کا مقصد کیا ہے، بیت المال کیسے چلایا جاتا ہے، بیت المال میں کیا کیا ہوتا ہے، بیت المال میں کس طریقے سے کام کرنا. تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے بیت المال کو، اللہ معاف کرے بہت بڑی بات ہے، اس وقت کے بیت المال کے جیسا نہیں، اس میں سے تھوڑا سا مکس کر کے، مطلب ایسے ہی دینی طریقے سے، اسلامک طریقے سے میں نے کوشش کی چلانے کی. اس کی اللہ نے اس طریقے سے چلانے کا مطلب، اس طریقے سے جب چلایا میں نے، اس کی برکت سے اللہ نے اتنی یہاں پہ اتنی کمائی ہوئی کہ اتنی چیزیں یہاں کی پاک ہوئی. 5 سال کا ٹیکس، آج 4 لاکھ کی پانی کی بل کلیئر کیا ہوں آج الحمدللہ اللہ کے فضل سے 18 مہینوں میں. ابھی اور کیا بتا سکتا ہوں، حلال طریقے سے میں نے اس کو چلانے کی کوشش کی. اگرچہ مجھے اماموں کو چھوڑ کے منسٹروں، ایم ایل اے، مطلب جو بھی کونسلر، جو بھی افیشل لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ہو، اس طریقے سے اگر مجھے چلانا تھا تو ایسے شادی میں چمکا دیتا، چمکا کے اتنا ایسا کر دیتا کہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، شیواجی میں ایسا ہی بیت المال کیا کر کے. میں نے ویسا نہیں چلایا. مجھے بیٹھنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم نے عالموں کو سنا کہ بیت المال میں کس طریقے سے زکوٰۃ دیتے ہیں، کس طریقے سے ان کا جو حق ہوتا ہے وہ کرتے ہیں، کس طریقے سے بیواؤں کو پیسے دیتے ہیں. مجھے پتا ہوتا یہ سب بڑے پیمانے پہ کرنا ہے تو میں بھی یتیموں کو بٹھا کے جو پیسے دیا اس کی فوٹویں لیتا، بیوائیں آتی ہیں الحمدللہ 5 ان کو بٹھا کے تصویریں لیتا. اب جو بھی پروگرام ہے سب کو بلا کے تھالیاں بجانے کا اوپنلی مستی مذاق کرواتا. ایسا نہیں کیا میں نے، الحمدللہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے. اللہ ہم سب کو نیک ہدایت ہے، اللہ کا بہت بڑا احسان. ادارے کو میں نے مطلب چھوٹے سے جو عالموں کے مجھ سے سنے اس طریقے سے میں نے چلانے کی کوشش کی تھی. ایسا اور اس سے زیادہ ابھی کیا بتاؤں انشاءاللہ. ابھی ایک بات بتائیے، یہ 50,000 لے کر آپ کو دیں گے، ادارے کو دیں گے، تو اس میں کیا فائدہ کیا ہے سر؟ ابراہیم بھائی میں ایک بات بولتا ہوں آپ کو، ایک چھوٹی سی مثال دے کے بولتا ہوں، انشاءاللہ شاید لوگوں کو بھی سمجھ میں آ جائے گا. میں مطلب پھر بھی بولتا ہوں انشاءاللہ. 1 کروڑ روپے کی ایک فیکٹری تھی، 1 کروڑ روپے کی ایک فیکٹری تھی. ابھی نام لوں گا تو ان کی دوسری بات، انہوں نے اس کو ایسا ڈیولپمنٹ کیا کہ 15 کروڑ آنے لگے اس کے. 1 کروڑ اچھے کہ 15 کروڑ اچھے؟ 15 کروڑ. تھوڑا غور سے سننا. 1 کروڑ کی فیکٹری جب منافع 1 مہینے میں آ رہا تھا، اس کو ڈیولپمنٹ کیا تو 15 کروڑ آنے لگے. پھر لوگوں نے خوش ہوئے تھے، وہ اتنے بڑا کام کیا، 15 کروڑ آ رہے ہیں، 15 کروڑ آ رہے ہیں. بھائی وہ 1 کروڑ کی جو فیکٹری چلتی تھی اس میں 1000 گھر چلتے تھے. کتنے گھر چلتے تھے؟ 1000 گھر. ہاں، جو 15 کروڑ کو جو دیا گیا ہے اس میں صرف 1 ہی گھر چلتا ہے. یہ سب اتنا ہی اس کا مقصد ہے. اب آگے کیا رہے گا، کیا ترتیب کریں گے آپ لوگ؟ اس کے لیے احتجاج کریں گے یا اسے جو ہے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے؟ دو بھی اللہ ضمیر بھی الحمدللہ وہ بھی بہت خدمت کرتے ہیں، دنیا میں بہت سارے چیزیں کرتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے. ہمارے بورڈ میں بھی اللہ کا فضل ہے. چلو چل رہا ہے کام، اچھا کام چلتا تو سب کو کہنے کے لیے نہیں پڑتا تھا کہ میسیجنگ کرو بل کچھ پرابلم ہو رہا ہے. اگرچہ وقف بورڈ کے سب لوگ اچھے ہوتے ہیں، آج وہ نوبت نہیں پڑتی تھی کہ میسیجیں کرو. دیکھو ایسے پیریڈ دے دیتے ہیں، ہم رہیں گے کیا؟ ہمارے پاس کچھ لکھا پڑھی ہے کہ ہم زندہ رہیں گے کر کے؟ مر جائیں گے. پہلے کے لوگ دیے الحمدللہ، انتقال ہو گئے، وہ جو بیلنس تھا اسی کو کنٹینیو کیا. ایسے لوگ بڑے تھے تو ادارہ چل رہا تھا. اب ڈیولپمنٹ کے نام پہ دے دیں گے، چلے جائیں گے. ایک تو سیٹ نہیں رہتی، پہلے تو موت کا بھروسہ نہیں، دوسرا سیٹ کا بھروسہ نہیں، چلے جائیں گے. اس کے بعد وہ لوگ اب تھوڑے دن کے بعد بتائیں نا چینجز ہو جائیں گا. اس کی 2 مثالیں دیتا ہوں شیواجی نگر کی، یہ بات سمجھ لو. 2 مثالیں ہیں اس کی. ایک بسم اللہ شاہ مسجد کی، جہاں پر ہاسپٹل ہے HBS، ٹھیک ہے. وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ جب اس کو بنایا گیا تھا تو بولا تھے کہ غریب مطلب لوکل لوگوں کے لیے، مجبور لوگوں کے لیے ہم لوگ اس کو تھوڑا بہت سستا بھی کریں گے اور فری بھی کریں گے کر کے. آج وہاں کے لوگ چٹھی لے کے گھومتے پھرتے تھے. ڈیولپمنٹ ہوا بھائی، اتنی بڑی بلڈنگ بن گئی، اتنا بڑا اسپتال، AC ویسی سب لگ گیا، مگر پیسوں کے لیے لوگ روڈ پہ گھومتے رہتے ہیں.
इतनी बड़ी बिल्डिंग है। दूसरा बाजू कॉलेज है, स्कूल और कॉलेज, उसको भी इदारे की ज़मीन पे बना दिया गया। मेरे सामने मैं खुद लेके आता हूँ, 2 बच्चियों को निकाल दिया गया फीस नहीं बने करके, और 2 बच्चियों को निकालने के बाद उसकी सर्टिफिकेट वही पटकी पड़ी है, उसको पैसा चाहिए, जब तक पैसा नहीं देंगे सर्टिफिकेट वापस नहीं आएगी। ऐसे मसले हैं। इदारा वालों के पास रहेगा, वो लोग अगर उसको बनेंगे, हम क्या प्राइवेट में डेवलपमेंट के नाम पे दे देते हैं, उसके बाद उन लोगों का मजा कौन पूछने वाला है, कौन पूछने वाला है। ऐसे सब चल रहा है, देखेंगे आवाम के लिए क्या मैसेज है? जी, आवाम के लिए बहुत ज़रूरी मैसेज है। जो प्रोडक्ट्स के लिए हम लोग जमे हुए थे, हम लोग जो भी जमे थे, अल्हम्दुलिल्लाह फिर एक बार मीटिंग हुई, सब लोगों ने एक ही बात कही, थोड़ा बहुत बहस हुई, मतलब सब लोगों ने मिलकर एक ही बात कही, चलो अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीर भाई ने इन लोगों को भेजा है, इसका सर्वे कराया है, तो इंशाल्लाह अच्छा ये काम होगा, आगे देखेंगे बोल के सब लोगों ने डिसाइड किया कि इंशाल्लाह इसको रोक दिया जाए। और जो भी ये सुन रहे हैं, जिससे भी मेरा कॉन्टैक्ट था, जिन्होंने भी मुझे फ़ोन किए थे, जो भी जमने का वादा किया था, सबसे गुजारिश करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तो बहुत सारे लोगों को फ़ोन करके बता दिया है, फिर भी जो लोग बचत हुए हैं, मतलब छूट गए हैं, उन लोगों से गुजारिश है कि प्लीज़ कल का प्रोडक्ट कैंसिल हुआ है, इंशाल्लाह जो भी आगे बताइए। इस वक्त आप देख सकते हैं मेरे पीछे जो है बैतुल माल शादी महल है, जहाँ पर ऑलरेडी एक शादी चल रही है, लेकिन यहाँ पर लाइटें नहीं है ज़्यादा, मतलब जिस तरह से डेकोरेशन किया जाता है अलग अलग शादी महलों को, उस तरह के जो है डेकोरेशन नहीं है, लाइट्स नहीं है। क्योंकि ये जो है ये होती है, अगर डेवलपमेंट की बात आती है और अगर डेवलपमेंट के हिसाब से अगर इसको डेकोरेशन किया जाता है तो शायद यहाँ पर जो प्रेजेंट लोग हैं वो भी शायद जो है एक बड़े पैमाने पर डेकोरेशन कर बड़े पैसे लेकर जो है डेवलपमेंट कर सकते थे। लेकिन अफसोस यहाँ की जो मुकामी लीडर्स हैं वो ये नहीं समझ पाए कि बैतुल माल किस तरह से जो है चलाया जाता है, और बैतुल माल का डेवलपमेंट की जब बात करते हैं तो कैसे जो है बैतुल माल को डेवलपमेंट किया जाता है।